अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, आज की कहानी का नाम है आशिक जिन। एक ऐसी लड़की की कहानी जिस पर एक जिन आशिक हो गया था, मगर लड़की अपने अंजाम से बेखबर इसे आदमजात समझकर मोहब्बत की हर हद पार करती चली गई। तो शुरू करते हैं। वो पूरे 8 घंटे की नींद लेकर बेदार हुई थी, मगर आंखें अभी भी खुलने से इनकार कर रही थीं। सर भी चकरा रहा था, पूरा बदन थका थका सा था, जैसे वो कोसों पैदल सफ़र करके आई हो। काफ़ी दिन से इसके साथ ऐसा ही हो रहा था। वो आराम करने के बावजूद खुद को थका हुआ महसूस करती थी। इसका खूबसूरत सा चेहरा चंद दिन में मुरझा सा लगने लगा था। अजीब सी मर्दनी सी छाई हुई थी इसके सारे वजूद पर। वो उठी और शावर का सोच रही थी, मगर कमज़ोरी और थकावट से इरादा मुस्तरद कर दिया। फरीदा ने कमरे की लाइट जलती देखी तो कमरे में चली आई। उठ गई मेरी शहजादी, इसने ज़ोबिया की बुलाएं ली, मगर दूसरे ही लम्हे इसके पीले जर्द चेहरे और उलझे मैले बालों को देखकर शशदर सी रह गई। आय हाय मेरी बच्ची, ये क्या हाल बना लिया तूने? क्या हुआ, बुखार तो नहीं हो गया तुझे? फरीदा ने बुखार चेक करने को इसकी पेशानी को हाथ लगाया तो तड़प उठी। माथा आग की तरह तप रहा था। अरे सकीना, यहाँ आओ जल्दी। जी बड़ी बीबी। सकीना इस घर की ख़ास खादमा और खिदमत गुजार थी। ख़ास कर ज़ोबिया के सारे काम इसी के ज़िम्मे थे। तुझे होश नहीं है क्या? छोटी बेबी बुखार से जल रही है। वो तो मैं अभी आई कमरे में तो इसकी हालत देखी। माफ़ी चाहती हूँ बड़ी बेबी। क्या करूँ? छोटी बीबी रोज़ मुझे कमरे से निकाल देती हैं, इसलिए पता नहीं चला। जाओ जाकर ड्राइवर से बोलो जल्दी गाड़ी निकाले, छोटी बेबी को डॉक्टर के पास लेकर जाना है। और तुम्हारी खबर तो मैं बाद में लेती हूँ। वो सकीना को गुस्से से घूरती हुई बोली। ज़ोबिया 2 भाइयों की इकलौती और बहुत ही लाडली बहन थी। वो ख़ानदानी वडेरे थे, हर तरफ इनकी धाक थी। दौलत नस्लों से घर की बांधी थी। पिंड के पिंड इनके ग़ुलाम थे। वो रवायती वडेरे थे। ज़ोबिया बहुत ही खुश शक्ल बच्ची थी, गोरी चिट्टी नीली आँखों और सुनहरे बालों वाली। एक बार पिंक फ्रॉक पहने वो सहन में अपनी गुड़िया से खेल रही थी तो दादी ने इसे प्यार से आवाज़ दी, आओ गुलाबो, इधर तो आओ ज़रा। बस फिर इसका नाम ही गुलाबो पड़ गया। सब प्यार से इसे गुलाबो बुलाने लगे। जब तक बच्ची थी तब तक तो ठीक, मगर अब वो 18 साल की खूबरूज जवान लड़की थी। अब वो गुलाबो नाम से चिढ़ने लगी थी। जब भाई इसे तंग करने को गुलाबो पुकारते, रोती बसोरती दादो को शिकायत लगाती। क्या है दादो, आपने मेरा इतना अच्छा नाम बिगाड़ दिया। वो मुंह बनाकर बैठ जाती। दादो दोनों पोतों को समझाती थीं, अब कोई भी मेरी ज़ोबिया को गुलाबो ना बोले, वरना इसकी खैर नहीं है। ओके दादो, अब नहीं बोलेंगे। वो कान पकड़कर सोड़ी बोलते, मगर कुछ देर बाद ही गुलाबो गुलाबो की पुकार दोबारा पड़ने लगती। वो बहुत एक्टिव बच्ची थी। इसने छत पर अपना मिनी गार्डन बना रखा था। घर में बहुत बड़ा लॉन मौजूद था, मगर इसने अपने हाथों से कुछ प्लांट लगाए थे। फिर इसका शौक बढ़ता ही गया और छत पर पौधों और फ्लावर्स की तादाद भी इसने गुलाब, मोतिया, रात की रानी और बहुत सारे अनवा किस्म फूलों के पौधे लगा रखे थे। मगर इसे गुलाब और मोतिये से इश्क था। वो सारा दिन छत पर अपने गार्डन में गुजार देती। कभी कभी शाम और रात भी। ये कोई गलत शौक नहीं था जो कोई इसे मना करता। गुलाब का एक पौधा ऐसा था जिन पर हर मौसम में बहार हो, झाड़ा या खिज़ां हो, इनके फूल कभी ख़त्म नहीं होते थे। इसे इश्क था। गुलाबों को लगता था ये पौधा इससे बातें करता है। वो घंटों इसके पास बैठी रहती। इसने एक चेयर बिल्कुल इस पौधे के पास सेट कर ली हुई थी।
وہ جب بھی چھت پر آتی گلابوں کو لگتا وہ گلاب کا پودا اسے دیکھ کر جھومنے لگتا ہے۔ اگر ہوا نہیں بھی ہوتی تو وہ پودا ایسے ہلنے لگتا تھا جیسے زوبیا کے آتے ہی خوشی سے جھوم رہا ہو۔ اسٹڈی سے فری ہوتے ہی وہ چھت پر بھاگتی تھی، کبھی پودوں کو پانی لگاتی، کبھی سپرے کرتی، کبھی فالتو پتوں کی کانٹ جھانٹ کرتی۔ جب اس سارے کام سے فری ہوتی پھر اپنے پسند کے گلاب کے پاس بیٹھ کر اطمینان سے آنکھیں موند کر نیم دراز ہو جاتی تھی۔ جیسے ہی وہ آنکھیں موند کر نیم دراز ہوتی گلاب کا پودا رقص کرنے لگتا، جھومتا ہوا اس کے پیروں میں سلامی دیتا۔ زوبیا کو ایسے لگتا جیسے اس کے بیٹھتے ہی گلاب اس کے قدم چوم کر سلامی دیتا ہو۔ اسے بہت سکون ملتا تھا گلاب کے پودے کے پاس بیٹھ کر۔ پہلی بار اسے یہ احساس تب ہوا وہ کالج سے آ کر سو گئی، آنکھ کھلی تو شام کے 4 بج رہے تھے۔ وہ نہا کر چھت پر چلی آئی، گرمی کے دن تھے، آج صبح سے بہت گرمی تھی مگر اب بادل بن گئے تھے، ساتھ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی تھی۔ زوبیا نہا کر چھت پر آ گئی، چھت پر اس ٹائم کوئی بھی نہیں تھا، بہت جادوئی سا ماحول بنا ہوا تھا، بالکل خاموشی اور ٹھنڈی ہوا کے جھونکے ساتھ گلاب کی مہک، عجیب پر اسرار سا ماحول بنا ہوا تھا۔ ہلکا ملجگا اندھیرا ہوا تھا، اپنے پودوں کے پاس گلاب کے پاس چیئر پر بیٹھ گئی۔ زوبیا نے سرخ سوٹ پہنا ہوا تھا جس پر بڑے بڑے سیاہ گلاب بنے ہوئے تھے، گلاب کے پھولوں کے کنارے گولڈن باریک ستاروں کی آؤٹ لائن کی گئی تھی۔ سیاہ لانگ دوپٹہ اس کے گلے میں ایسے لپٹا ہوا تھا جیسے کوئی نیکلس کی موٹی ڈوری ہو، قریب کا دوپٹہ تھا۔ اس کے گھٹنوں سے بھی لمبے گیلے بال چیئر پر بیٹھنے سے اور بھی لمبے لگ رہے تھے، ہاف سلور اس کی گوری باہیں بہت نمایاں کر رہے تھے۔ ہاتھوں میں کالی چوڑیاں غضب ڈھا رہی تھیں، وہ کوئی حور یا اپسرا سے بھی بڑھ کر لگ رہی تھی۔ بالوں سے پانی کے قطرے ٹپک ٹپک کر فرش گیلا کر رہے تھے، وہ آنکھیں بند کیے جانے کن خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ جب اچانک ایک ہوا کا تیز جھونکا گزرا، ساتھ ہی زوبیا کو تیز سی خوشبو محسوس ہوئی۔ وہ چونک کر اٹھی، شاید کوئی چھت پر آیا تھا، ادھر ادھر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا، شاید ساتھ والوں کی چھت پر کوئی آیا ہو، اس کی پرفیوم کی خوشبو ہوگی۔ اس نے دوبارہ آنکھیں بند کر لیں اور دوبارہ اپنی خیالی دنیا میں کھو گئی۔ چند سیکنڈ ہی گزرے ہوں گے، اسے اپنے بہت قریب کسی کے تیز تیز سانسوں کی آواز آئی۔ اب وہ ڈر گئی تھی، اس نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا مگر کوئی نہ تھا، بہت گھبرا گئی تھی، ادھر ادھر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا، اس نے اپنے چاروں طرف اچھی طرح دیکھا تو کوئی زی رو نہیں تھا، سامنے بس ایک بہت ہی صحت مند کالا سا بلّا بیٹھا ہوا تھا جو اسے ہی گھور کر دیکھ رہا تھا۔ بلّا بہت ہی ہیبت ناک سا تھا، اس کی آنکھیں نیلی تھیں اور آنکھوں میں بجلیاں سی چمک رہی تھیں۔ اسے یہ بلّا بہت عجیب سا ڈراؤنا سا لگا، اسے ایسا لگ رہا تھا اگر وہ کچھ دیر اور یہاں رکی تو یہ بلّا مجھ پر حملہ کر دے گا۔ وہ چھلانگ لگا کر سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی نیچے آئی، سامنے ہی اس کی دادو بیٹھی تھیں۔ ارے کیا ہوا لڑکی؟ وہ سیدھی ان کی گود میں آ کر لیٹ گئی۔ ارے کیا ہوا لڑکی؟ کیوں ہوا کے گھوڑے پر سوار تھی اور چھت پر اکیلی مت جایا کرو، 1000 بار بولا ہے۔ دادو میں تو تازہ ہوا کھانے گئی تھی، کنواری لڑکیاں یوں بال کھلے چھوڑ کر شام کے ٹائم چھتوں پر نہیں جایا کرتی۔ وہ پیار سے زوبیا کو سمجھا رہی تھیں۔ جی دادو، وہ سعادت مندی سے بولی۔ شاباش میری بچی۔ دادو سے بات کرتے کرتے اس کی نظریں بار بار سیڑھیوں کی طرف جا رہی تھیں، وہ اندر ہی اندر سے ڈر رہی تھی وہ بلّا کہیں نیچے نہ آ جائے۔ رات کا کھانا کھا کر جیسے زوبیا اپنے بیڈ پر لیٹی، شام والا سین کسی فلم کی طرح اس کی آنکھوں میں چلنے لگا۔ یہی سوچتے سوچتے پتہ نہیں کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ جیسے ہی آنکھ لگی اس کے روم کی مین ونڈو پر ہلکی سی دستک ہونے لگی۔ یہ دستک وقفے وقفے سے ہوتی ہوتی لگاتار ہونے لگی۔ دستک کی آواز نیند دماغ پر کسی ہتھوڑے کی طرح لگ رہی تھی۔
तंग आकर इसने खिड़की का पर्दा हटाया जो एसी की कूलिंग रोकने के लिए डाला गया था। खिड़की खोलकर मुंडेर पर झांका तो कुछ भी नहीं था। इसने खिड़की बंद करके पर्दा दोबारा से बराबर कर दिया। वो बेड पर वापस आई तो इसकी लेटने वाली जगह पर वही काला नीली आंखों वाला बिल्ला आलती पालती मारे बैठा था। इसे देखते ही वो गर्राने लगा। वो बहुत गुस्से से ज़ोबिया की तरफ देख रहा था। ज़ोबिया की डर और खौफ से टांगें कांपने लगी। इससे पहले कि वो डर कर वहाँ से रफू चक्कर होती, बिल्ले ने लंबी छलांग लगाई और ज़ोबिया पर हमला कर दिया। ताहिरा बेगम ज़ोहर की नमाज की तस्बीह कर रही थी जब किसी मुलाजिम ने इतला दी कि मस्जिद के इमाम साहब तशरीफ़ लाए हैं। इन्होंने इमाम साहब को बैठक में बिठाने को कहा और इनको चाय पेश करने का कहकर खुद अपने चादर को अच्छी तरह ओढ़ने लगी। इमाम साहब एक बहुत ही परहेजगार और आला सिफ्त इंसान थे। वो सुन्नत नबवी की मुकम्मल पैरवी करते थे और अपने तमाम मिलने वालों को भी इस पर अमल करने की हिदायत देते थे। ताहिरा बेगम बैठक में तो इमाम साहब नज़रें झुकाकर बैठे थे। सलाम दुआ और कुछ रस्मी बातचीत के बाद ताहिरा बेगम मुद्दे पर आईं और पोती वाला सब माजरा सुना दिया। मौलवी साहब ने पूरी बात सुनकर अपनी आंखें बंद कर लीं और ज़ेरे लब कुछ पढ़ने लगे। चंद सेकंड के बाद इनके चेहरे से बड़ी वाज़िया तशवीश जाहिर हुई। इन्होंने ठीक 1 मिनट बाद आंखें खोलकर ताहिरा बीबी की तरफ देखा मगर बोले कुछ नहीं। ताहिरा से इंतज़ार नहीं हुआ, मौलवी साहब कुछ तो बताएं। मौलवी साहब का लहजा बहुत ही बारौब मगर धीमा था। बीबी जी, इस वक्त बच्ची खतरे में है। इस पर एक शैतान और गंदे जिन का साया पड़ चुका है। ताहिरा ने बेसाख्ता अपने दिल पर हाथ रख लिया। आखिर वही हुआ जिसका खदशा था। मौलवी साहब, इसका कोई हल भी तो होगा। ज़रूर होता है हर चीज़ का हल, लेकिन सुबह मेरी फ़्लाइट है, मुझे उम्रे के लिए जाना है। आप बच्ची को किसी अच्छे आमिल के पास ले जाएं जो इसका ठीक से इलाज करे। मौलवी साहब, इस मुश्किल वक्त में आप ही कुछ मदद करें। हम तो किसी आमिल को नहीं जानते। अब मुझे इजाज़त दें, बहुत सारे काम हैं मुझे और टाइम कम है। ताहिरा बौखला गई। मौलवी साहब वो आजिज़ी से बोलें, आप कुछ तो बता कर जाएं जिससे बच्ची कुछ दिन महफूज रहे। तब तक हम कोई ना कोई आमिल तलाश कर ही लेंगे। मौलवी साहब को ये बात पसंद आई और कागज़ पेंसिल मंगवा कर एक तावीज़ लिखा और कहा, इससे बच्ची के गले में डाल दें, लेकिन ख्याल रहे अगर तवीज़ गले से उतर गया तो इसका असर ज़ाइल हो जाएगा। तावीज़ एक बार पहनने के बाद बच्ची से अलग ना हो। अब मुझे इजाज़त दें। मौलवी साहब के जाने के एक मुलाजिम के हाथ बहुत सारा सामान इनके घर तोहफ़ों की शक्ल में भिजवाया गया। वो खुश गप्पों में मसरूफ़ थी, इस बात से बेखबर एक गैर मरी मखलूक भी इनकी एक महफिल में शामिल है। ज़ैनब का निकाह हुआ था कुछ दिन पहले। इसको लेकर ज़ोबिया और अकीला इसे छेड़ रही थीं। वो दोनों काफ़ी देर से इसे तंग कर रही थीं। ज़ैनब मुस्कुराकर धीमे से लहजे में इनको जवाब दे रही थी, हाँ तो तुम ही बताओ तुम्हारा क्या बना। ज़ैनब ने ज़ोबिया पर जवाबी हमला किया। वो जो एक मजनू तुम्हारे मुसलसल आगे पीछे फिरता था, इसका क्या बना। इस बात पर तीनों ने ज़ोरदार कहका लगाया। बताओ ना मीसनी। अब ज़ैनब और अकीला ज़ोबिया को तंग कर रही थीं और फोर्स भी कर रही थीं कि वो कुछ बताए। अरे कुछ ऐसा वैसा नहीं है यार, तुम लोग गलत समझ रही हो। ज़ोबिया मुस्कुरा के बोली, हम गलत समझ ही रहे हैं या सही, तुम बताओ। इस दिन क्या हुआ था जब वो लाइब्रेरी तक पीछा करते हुए गया था। हुआ कुछ नहीं था। वो मुझे आवाज़ें देता हुआ पीछे तक आया था। ज़ोबिया प्लीज़ एक बार मेरी बात सुन लो, प्लीज़ प्लीज़। लेकिन जब मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा तो हाथ ही पकड़ लिया था मेरा मसूफ ने। बस फिर क्या था। इससे पहले ज़ोबिया अपना फ़िक्रा मुकम्मल करती तेज़ हवा चलने लगी। पास ही प्लास्टिक की मेज़ पर जो गिलास पड़े थे झुनझुनाने लगे। बगोला सा उड़ा और जग समेत सारे गिलास ज़मीन पर गिरकर चकनाचूर हो चुके थे।
باقی کے بچے ہوئے جوس سے فرش بھی رنگین ہو چکا تھا۔ پھر ایسے چھوٹے موٹے واقعات اکثر ہونے لگے۔ جب بھی کوئی زوبیہ کو اس کے مزاج کے خلاف بات کرتا، اسے کوئی چوٹ لگ جاتی یا کچھ ایسا ضرور ہوتا جس سے زوبیہ کے مخالف کو نقصان اٹھانا پڑتا۔ زوبیہ سونے کے لیے لیٹی تھی جب طاہرہ بیگم اس کے پاس آ گئی۔ ان کے ہاتھ میں ایک بہت ہی خوبصورت سی مخمل کی چھوٹی سی ڈبیا تھی۔ دادی نے پیار سے اس کے بال سہلائے اور بولی، دیکھو ہم اپنے بیٹے کے لیے کیا لائے ہیں، اور وہ خوبصورت سی ڈبیا زوبیہ کے ہاتھ پر رکھ دی۔ اس میں کیا ہے دادو؟ کھول کر دیکھو کیا ہے۔ زوبیہ نے ڈبیا کھول کر دیکھی تو خوشی سے چیخ اٹھی۔ گلے کا خوبصورت سا نیکلس تھا، ساتھ سونے کی بھاری سی چین۔ واو، سو بیوٹیفل۔ اس نے نیکلس پر لگے خوبصورت سے فیروزی نگینے کو چھوا۔ آج میرا برتھ ڈے تو نہیں ہے دادو، پھر یہ کیوں؟ کس خوشی میں ہے یہ؟ وہ تھوڑی حیرانگی سے بولی، یہ میری ماں نے مجھے دیا تھا میری شادی پر، کیونکہ میری ماں سب اولادوں میں سے سب سے زیادہ مجھ سے پیار کرتی تھی، اور یہ میں تمہیں تحفے میں دے رہی ہوں کیونکہ سب سے زیادہ تجھ سے پیار کرتی ہوں، مگر ایک شرط ہے بیٹا۔ کیا شرط ہے دادو جان؟ شرط یہ ہے دادو کی جان کہ آپ نیکلس کو کسی صورت اپنے سے الگ یا جدا نہیں کریں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ ورنہ کیا دادو؟ وہ تجسس سے پوچھ رہی تھی۔ ورنہ یہ کہ میں تم سے ناراض ہو جاؤں گی اور سمجھوں گی کہ تم نے میرے اتنے پیار سے دیے گئے گفٹ کی قدر نہیں کی۔ ارے نہیں دادو جان، میں کبھی بھی اسے کسی صورت خود سے جدا نہیں کروں گی۔ طاہرہ مطمئن سی اپنے کمرے میں لوٹ آئی تھی۔ نیکلس پہنتے ہی اس کو سکون سا ہوا۔ بہت ہی پیارا نیکلس ہے۔ وہ لیٹے لیٹے اس پر انگلی گھما رہی تھی۔ پتہ نہیں کب آنکھ لگ گئی تھی اس کی۔ وہ چھت پر بیٹھی تھی اپنی من پسند جگہ پر۔ گلاب کا پودا جھوم جھوم کر اپنی خوشی کا اظہار کر رہا تھا۔ اس نے جھک کر اس کی ادھ کھلی کلی کو چھوا تو گلاب ایک دم سے مرجھا کر ایسے گر گیا جیسے اسے ٹہنی سے الگ کر کے پھینک دیا گیا ہو۔ اس نے گھبرا کر گلاب کو چھوڑ دیا۔ گلاب پھر سے لہلانے لگا۔ اسے لگا وہم ہے۔ وہ دوسری بار پھر سے گلاب کو چھونے کے لیے آگے بڑھی تو اسے لگا جیسے گلاب خفیف انداز میں پیچھے کو ہٹ رہا ہو۔ اس نے آگے بڑھ کر ایک بار پھر سے گلاب کی کلی کو چھو لیا۔ کلی پھر سے مرجھا گئی۔ اس نے پریشان ہو کر کلی کو چھوڑا تو وہ پھر سے پہلے کی طرح جھومنے لگی۔ پھر پریشان سی ہو کر دوبارہ گلاب کے پودے کی طرف جھکی۔ اس سے پہلے کہ وہ چھوتی آنکھ کھل گئی۔ اوہ، تو یہ خواب تھا۔ اس نے لمبی سانس لی۔ ایسا خواب کیوں آیا مجھے؟ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ وہ بہت دن بعد کالج آئی تھی۔ آخری پیریڈ کے بعد وہ اور عقیلہ زینب کنٹین میں آ کر چائے بسکٹ سے انصاف کرنے لگی۔ وہ اس بات سے بے خبر تھیں کہ دو نظریں کب سے اسے گھور رہی تھیں۔ وہ بے خبر سو رہی تھی۔ وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس کے قریب چلا آیا تھا، مگر جتنا بھی قریب ہو جاؤں ایک حد سے آگے نہیں جا سکتا۔ میں اس کو چھو نہیں سکتا۔ آخر کچھ کرنا ہوگا، مجھے پتہ چلانا ہوگا آخر ایسا کیا ہے جو میں اس کو چھو نہیں سکتا۔ وہ بہت بار اس کو چھونے کی کوشش کر چکا تھا، مگر جیسے ہی ہاتھ لگاتا ایک برقی جھٹکا سا لگتا تھا اور کوئی اس کو دور اٹھا کر پھینک دیتا۔ جیسے جس ہاتھ سے چھونے کی کوشش کرتا وہ گھنٹوں جلتا رہتا تھا۔ اس نے ٹھان لیا تھا وہ پتہ کر کے رہے گا۔ اب وہ ہر ٹائم اس کی ہر وقت نگرانی میں لگ گیا تھا۔ اگلے 24 گھنٹوں میں اس پر یہ بات کھل گئی تھی کہ وہ کیوں اس کو چھو نہیں سکتا۔ وہ 5 وقت کی نمازی تھی اور زیادہ تر باوضو رہتی تھی، اور سب سے بڑی بات وہ ہر نماز کے بعد کچھ پڑھ کر اپنے پر تم کرتی تھی جو ہر ٹائم اس کو حفاظت کے حصار میں رکھتا تھا۔ رہی صحیح کسر اس تعویذ والے نیکلس نے پوری کر دی تھی۔ میں ہار نہیں مانوں گا۔ وہ غصے سے زوبیہ کے کمرے میں چکر لگانے لگا۔ میں کچھ ایسا کروں گا یہ اپنے رستے سے بھٹک جائے، تب ہی میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو پاؤں گا۔ یہ آدم ذات بہت کمزور ہے، بہت جلدی اپنے رب سے منہ موڑ کر دنیا داری میں لگ جاتا ہے، عیش و عشرت اور حسن پرستی میں غرق ہو جاتا ہے۔ میں بھی اس کی اسی کمزوری سے فائدہ اٹھاؤں گا۔
ताहिरा बेगम आजकल किसी आमल की तलाश में थी जो इनकी पोती को इस गंदे साए से बचा सके, मगर आजकल के ज़माने में ढोंगी ज़्यादा हैं जो जगह जगह अपनी दुकान चमकाने के चक्कर में लोगों को लूट रहे हैं और जाहिल अवाम भी खुशी खुशी लुट रही है। जहालत का ये आलम है। बहुत सारी ख़वातीन अपनी इज्जत के साथ हाथ धो बैठी हैं, मगर झूठे आस्ताने इस तरह अपना कारोबार चमका रहे हैं। ताहिरा भी ऐसी बहुत सारी जगह से मायूस लौट आई थी। इनको किसी ऐसे अल्लाह वाले की तलाश थी जो सचमुच अल्लाह वाला हो, ढोंग रचाकर ना बैठा हो, मगर अब तक कोई ऐसा ना मिला था। वो कॉलेज से निकली तो मेन गेट पर एक बहुत ही खूबरू नौजवान पर नज़र पड़ी। वो दोनों हाथ सीने पर बांधे इसको देख रहा था, जैसे वो इसी काम के लिए खड़ा हो। वहाँ वो भी इसको देखने लगी, आंखों में आंखें डालकर। ज़ोबिया को लग रहा था जैसे इन आंखों में खास कशिश है जिसने इसको बांध लिया है। वो लाख कोशिश के बावजूद नज़र इधर उधर नहीं कर पा रही थी। अकीला 2 बार इसको आवाज़ दे चुकी थी, मगर जैसे इसे सुनाई ही नहीं दे रहा था। वो इसके बिल्कुल सामने आकर खड़ी हो गई और हाथ लहराकर बोली, ज़ोबिया क्या हुआ तुझे? ज़ोबिया को लगा जैसे वो किसी तिलिस्म से बाहर आई हो। हाँ ठीक हूँ, वो अजीब से लहजे में बोली। तुम यूं हत बुत बनी क्यों खड़ी हो? क्या हुआ तुम्हें? कुछ नहीं हुआ, वो शर्मिंदा सी बोली, दिल में अपने आप को कोसने लगी। क्या सोच रहा होगा वो लड़का? कैसी बेहया लड़की हूँ जो यूं बेशर्मी से इसे देखे जा रही थी। घर आकर अभी वो इसी बारे में ही सोचने लगी। वो गहरी भूरी आंखों वाला इंतहाई खूबसूरत लड़का था। इसका कद 7 फुट से भी ज़्यादा लग रहा था। इसकी चौड़ी छाती सफ़ेद शर्ट में बहुत नुमायां हो रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो कोई फिटनेस मास्टर हो। इसके मसल्स हाफ स्लीव्स में कोई और ही मंजर पेश कर रहे थे। वो सादा सी ड्रेसिंग में भी बहुत ख़ास लग रहा था, जैसे कोहकाफ का शहज़ादा। इसने आंखें मूंद कर फिर से तस्वीर में इसे देखा। काश एक बार फिर वो नज़र आए। अब की बार मैं तस्वीर ही ले लूँगी इसकी। वो दिल ही दिल में प्लान बनाने लगी। वो कॉलेज से निकलते ही इस जगह को बेताबी से देखती, शायद वो नज़र आए फिर से, मगर ऐसा ना हुआ। वो बुझी बुझी रहने लगी थी। इसे यकीन हो गया था कि वो दोबारा इसे नहीं देख पाएगी। तभी इसे वो एक बार फिर से नज़र आ गया। इस बार वो इसे अपने घर के बहुत करीब पार्क में नज़र आया। वो दादों के साथ पार्क में बैठी थी जब वो इसे नज़र आया। इस बार वो काले शलवार कमीज़ में था। इसका गोरा रंग काले सूट में और भी गोरा लग रहा था। इस बार वो इसकी तरफ मतवज्जा नहीं था। वो पत्थर की चेयर पर बैठकर पास खेलते बच्चों की तरफ मतवज्जा था। वो बिना सोचे समझे इसकी तरफ चल पड़ी। वो ये मौका गंवाना नहीं चाहती थी, इससे पहले कि वो दोबारा गुम हो जाए। नाजरीन, ये था आशिक जिन कहानी का पहला हिस्सा। इस कहानी का दूसरा हिस्सा हम अपनी अगली कहानी में पेश करेंगे। तो नाजरीन, ये था आज का वाक़या। दोस्तों, वाक़या पसंद आया हो तो कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा। अल्लाह आपके तमाम घर वालों को हमेशा खुश व खुर्म रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए। अगर किसी के साथ कोई वाक़या पेश आया हो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है। वो अपना वाक़या वॉइस नोट में हमें मेल करें। हम उसका वाक़या अगले दिन अपने वीडियो में नशर करेंगे। शुक्रिया।